शफ़ी ज़ुनूबिना व तबीब क़ुलूबिना बिलक़ासिम मुहम्मद व अहल बैत तय्यबीन ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन व लअनल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बादु फ़ी मुकम्मिल किताबिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुल हक़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अज़ीज़ान गिरामी, मैं हूँ करबला मौला बारगाह वफ़ा हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हरम से मौलाना आगा मोहम्मद कमरानी जो कंबाइंड टीवी के हवाले से आपके पेश खिदमत हूँ रमज़ान के हवाले से, और इस हरम के हवाले से जो है वो मैं ये बयान जो मुझे कहा गया है वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। सबसे पहला जो अल्लाह का फरमान है और अल्लाह का मिशन है और अल्लाह का जो उसूल है और अल्लाह का जो नस्बुल ऐन है वो है इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, यानी अल्लाह का रास्ता फ़कत इस्लाम है। दुनिया के जितने भी रास्ते हों, जितने भी दीन हो, जितने भी अदियान हो, जितने भी सिलसिले हों, वो सारे सिलसिले किसी काम के नहीं हैं। फ़कत जो दीन अल्लाह का है वो इस्लाम है। और अब मसालिक कोई भी हो, लेकिन अगर वो इस्लाम से ताल्लुक़ नहीं रखता तो यानी वो अल्लाह का दीन नहीं, वो अल्लाह की इबादत नहीं, वो अल्लाह की जो ना अब्दियत का कायल नहीं। लिहाजा अब जो रमज़ान का महीना आ रहा है, जिस हवाले से कंबाइंड सोशल मीडिया टीवी के लिए जो है ये मैं आपके सामने पेश खिदमत हूँ उनके तवस्सुल से कि अगर हम अल्लाह और अल्लाह के दीन को छोड़ देते हैं, अपनी मर्ज़ी से कोई दीन अख्तियार कर देते हैं, तो फिर जो है वो दीन इंसानी तो हो सकता है, दीन फ़िक्री तो हो सकता है, दीन फ़लसफ़ी तो हो सकता है, लेकिन वो दीन खुदा नहीं हो सकता। दीन खुदा फ़कत वो है कि जिसके लिए बयान करने वाला जो है वो रसूल हो, संभालने वाले मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हो, और इनको अता करने वाला खुदावंद करीम की जो है वो पाक व बरकत ज़ात हो। तो यही दीन होगा और उससे ही हम दीन इस्लाम तस्लीम करेंगे, और इस्लाम कहते ही उसे हैं जिसमें सलामती हो। और माशाअल्लाह ये रमज़ान का महीना जो हमारे लिए आ रहा है वो बरकतों का महीना है, उसकी फ़जीलत बहुत आला है, और वो खुदा का महीना है। और इस खुदा के महीने में खुदा ने उसका अजर अपने ज़िम्मे रखा हुआ है। मैं हरम हज़रत अब्बास से आपसे मुखातिब हूँ कि रमज़ान के महीने की बरकतें इतनी हैं कि इनके फ़ज़ाइल बयान किए जाएँ तो कम होंगे। अभी थोड़ी देर के बाद मिलते हैं, एक वक्फ़े के बाद। ये अज़ीज़ान फिर से हाज़िर खिदमत हैं हरम हज़रत अब्बास से आपकी खिदमत में कंबाइंड सोशल मीडिया टीवी के तवस्सुस से कि ये रमज़ान का महीना जो महीना आ रहा है, इसमें हमें हुक्म खुदाबंदी है कि हम जो है वो रोज़े रखें, इबादतें करें, और अपने आप को जो है ना वो अपने नफूस को पाक व पाकीज़ा बनाएं, क्योंकि अल्लाह का ये मिशन है और अल्लाह का ये कहना है कि मैंने अपने नबी को भी इसलिए भेजा है कि वो आकर उम्मत का तज़किया करे, उनके नफ्सों को पाक करे, उन्हें इल्म अता करे। और ये जो नबी का काम था वो इंसान के लिए भी रखा गया कि वो इंसान जो है वो अपने नफ्स को भी पाक करने के लिए कुछ अमाल उसको अता किए गए हैं, कुछ अरकान उसे अता किए गए हैं, कुछ हुक्म उसे अता किए गए हैं कि उन पर अमल करके वो अपने नफूस पाक को बेहतर से बेहतर बना सके और जो है अपने आप को पाक व पाकीज़ा बना सके। उन सारी इबादतों में से एक इबादत रोज़ा भी है, और वो रमज़ान के महीने के लिए मखसूस है। वैसे तो रजब में भी रोज़े रखे जाते हैं, लेकिन वो मुस्तहबी रोज़े होते हैं, और शाबान में भी रखे जाते हैं, लेकिन माह रमज़ान जो है वो मखसूस अल्लाह का महीना है और अल्लाह की बरकतों का महीना है, अल्लाह की शफ़ाअतों का महीना है। तो इसमें ख़ुसूसन जो है वो हर मुसलमान पर, हर साहिब कलमा गो पर जो है वो रोज़े वाजिब करार दिए गए हैं कि वो रोज़े रखें। हमारे बाद अक्सर लोग ये समझते हैं कि
اور اللہ نے بندے کو بھوک کے لیے جو ہے نا یہ روزے کا سلسلہ بنایا ہے. اصل میں یہ بھوک نہیں ہے، یہ ایک بندگی ہے، اور بندگی میں سوچا نہیں جاتا. جب کوئی بندہ کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے تو وہ محبت میں یہ نہیں سوچتا کہ وہ مجھے کس چیز پر معمور کر رہا ہے، وہ عقل سے کام نہیں رہتا. جب کسی کے پاس کوئی بندہ نوکری کرتا ہے تو وہ یہ نہیں سوچتا کہ میں اس کے پاس نوکری کر رہا ہوں، اور وہ بندہ کہتا ہے کہ دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ تو وہ دروازے پہ کھڑے ہو جاتا ہے. اور لوگ اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ اتنے ہو کر جو ہے دروازے پہ کیوں کھڑے ہوئے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ میں اس کے پاس نوکری کرتا ہوں. اگر اسے کسی اور جگہ پہ مقرر کرتا ہے مالک، تو وہ کہتے ہیں کہ میں اس جگہ پر اس لیے مقرر ہوں کہ مجھے مالک نے مقرر کیا ہے. تو جیسے زمانے کے جتنے بھی مالکان جو عارضی مالکان ہوتے ہیں، جن سے ماہانہ ملتا ہے یا کچھ اور چیزیں ملتی ہیں، تو وہ بندہ اس کے کہنے پر ہر کام کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور وہاں پہ سوال بھی نہیں اٹھاتا. اگر وہ سوال اٹھاتا ہے تو پھر اس نوکری سے یا اس سلسلے سے باہر ہو جاتا ہے. تو اسی طرح جو ہے نا یہ اللہ کا فرمان ہے اور یہ اللہ کا دستور ہے کہ اس میں جو بھی بندہ کلمہ گو ہو کر اللہ کی توحید کو مان کر، رسول کی رسالت کو مان کر، مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کو مان کر جب وہ اس سلسلے میں آتا ہے تو اس کو یہ جواب دینا نہیں ہے کہ بھئی میں نماز کیوں پڑھوں، میں روزہ کیوں رکھوں، میں حج کیوں کروں، میں زکوٰۃ کیوں دوں، میں خمس کیوں دوں، میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیوں کروں، میں تولی تبرع کیوں کروں. یہ اسے کہنے کا جواز نہیں ہوتا، کیونکہ جب اس نے بیعت کر لی، جب اس نے خدا کی توحید کو مان لیا، تو اب اسے جو ہے نا اپنے خدا اور معبود کے کہنے پر عمل کرنا ہے. اور یہ خدا ہم سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہماری فکر رکھتا ہے. اور ہم اگر یہ سوچتے ہیں کہ ہم زیادہ عقل مند ہیں تو یہ میرے خیال میں کہ یہ ابس سوچ ہوگی اور یہ علم کی کمی کا مسئلہ ہوگا، یا یہ دنیاوی جو نا ماحول کا ایک سلسلہ ہوگا. جبکہ خدا ہم سب کا خالق و مالک ہے، اور وہ جو بھی ہمارے لیے کرتا ہے، جو بھی حکم ہمیں دیتا ہے، چاہے وہ نماز کا ہو، چاہے وہ جہاد کا ہو، چاہے وہ خمس کا ہو، چاہے وہ زکوٰۃ کا ہو، چاہے وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ہو، تو وہ خدا ہمارے لیے بہتر سمجھتا ہے، اور ہم سے بہتر وہ سمجھتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کیا کرنا چاہیے اور کون سی چیزیں ہمارے لیے بہتر ہے. تو خداوند متعال جو ہے وہ ہمارے لیے یہ توقع رکھتا ہے کہ میرا بندہ میرے لیے روزہ رکھے، میری محبت میں جو ہے نا صبح سے لے کر یعنی شمس کے طلوع سے لے کر جو ہے مغربین تک جو ہے اندھیرے تک جو ہے وہ میرے لیے روزہ رکھے، تو میں اسے اپنے ثواب میں شامل کروں گا، میں اسے اپنے بندوں میں شمار کروں گا اور بندوں کے درجات میں بلندی عطا فرماؤں گا. تو یہی سلسلہ جو ہے وہ رمضان کے حوالے سے ہے، اور سب جتنے بھی اہل ایمان ہیں ان کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ اپنے خدا کے اس کہنے پہ مانیں، کیونکہ یہ تھوڑی دیر کی یہ عشق کا منزل، یہ عشق کی منزل ہے، یہ محبت کی منزل ہے. بندہ عارضی محبت میں سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور خدا کی محبت بھول جاتا ہے. جبکہ خدا کی محبت وہی ہے کہ اگر خدا نہ ہوتا، خدا کی محبت نہ ہوتی، تو آپ کو نہ عارضی محبت ملتی، نہ عارضی آپ کو کچھ بھی ملتا. یہ ساری چیزیں جو بھی ملی ہوئی ہیں یہ خدا کی محبت کا صدقہ ہے، یہ خدا کے وجود کا صدقہ ہے، یہ خدا کے عنایات کا صدقہ ہے. اور پھر خدا کہتا ہے کہ جتنی چیزیں میں نے اس کو بغیر مانگے عطا کی ہوئی ہیں، اگر یہ پھر سے میرے کہنے پہ عمل کرے، تو یہ بندہ جب میری طرف پلٹ کر واپس آ جائے اور میری بندگی کرنے پہ راضی ہو جائے، میری وجہ سے یہ عبادات کرے، میری وجہ سے یہ سجدہ کرے، میری وجہ سے یہ رکوع کرے، میری وجہ سے یہ اپنے آپ کو کھانے سے کچھ چند گھنٹوں کے لیے دور رکھے، تو میں خدا اس پر راضی ہو جاؤں گا، اور میں یہ خدا اسے اتنا کچھ عطا کروں گا کہ جتنا یہ توقع بھی نہیں کر سکتا.